बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गवादर पाकिस्तान का सुनहरा मुस्तकबिल। नाज़रीन मोहतरम, आज बात करेंगे कि गुज़श्ता हफ्ते चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तब्दीली हुई, नए सिपहसालार आ गए, उनकी तब्दीली से क्या सी पैक पे कोई फर्क पड़ेगा। दूसरा ये देखेंगे कि पनामा लीक्स सुप्रीम कोर्ट में ये केस ज़ेर समाअत है, इसका फैसला अगर शरीफ खानदान के खिलाफ आ जाता है तो क्या उससे सी पैक को कोई फर्क पड़ेगा। इस पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं जनाब तारिक मुनीर साहब एज एन एक्सपर्ट, उनके साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर अयूब नदीम साहब, तजियाकार हैं। तारिक मुनीर साहब, पहले तो हम यहाँ से शुरू करते हैं जो अक्सर हम अपने नाजरीन को बताते हैं कि गवादर में गुज़श्ता हफ्ते क्या क्या तब्दीलियाँ या सी पैक के हवाले से गुज़श्ता हफ्ते की क्या क्या डेवलपमेंट्स हैं। सी पैक के पॉइंट ऑफ व्यू से जी लेटेस्ट ये है कि 500 टन सामान लेके चाइना से चल पड़ी है। जो गोंगयांग उनका एक सी पोर्ट है, वहाँ से वो जहाज़ पे लोड होके सामान कराची पोर्ट पे आएगा। यानी अब कुछ सामान गवादर पहुँचेगा, कुछ कराची पहुँचेगा, जिसको जहाँ से रास्ता मिलेगा वो वहाँ से प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, मतलब उसमें कोई रुकावट नहीं आएगी। और दूसरी चीज़ है जी कि बहुत खबर जो है वो गर्म है कि इस महीने की 12 या 13 को प्राइम मिनिस्टर साहब गवादर तशरीफ ले जा रहे हैं। गालिबन वो किसी न किसी मेगा प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करेंगे। वो एयरपोर्ट भी हो सकता है, वो कंटोनमेंट भी हो सकता है, वो पोर्ट रिलेटेड किसी एक्टिविटी का भी कोई ऐसा सेगमेंट हो सकता है जी। इस तरह से यानी कि पोर्ट जब फंक्शनल होती है उसमें बहुत सारे सरकारी दफातर सबसे पहले उनका काम शुरू होता है, जैसे कस्टम है तो कस्टम का काम शुरू हो जाता है साथ ही साथ। उसके हवाले से कुछ सेटअप वहां पे मौजूद है, यहाँ से कुछ लोग या वहां से कुछ लोग वहां पे डिप्यूट किए गए हैं इस काम के लिए, या अभी वो सोच रहे हैं सारा कुछ। बड़ा छोटा सा न्यूक्लियस है जी, बड़ा सेटअप अभी बनना है, पूरा फुल फ्लेज ऑपरेशन जो है वो स्टार्ट करने के लिए। ठीक है, डेफिनेटली वो अमला वगैरह कराची से ही जाएगा और अभी कराची से ही वहाँ निगरानी होगी। मैं समझता हूँ जी कि उस तरीके से हम लोग थोड़े से कमज़ोर है, उस प्रोसेस को तेज़ करने की ज़रूरत है। और मुझे एक चीज़ की बिल्कुल समझ नहीं आती कि गवर्नमेंट की जब ये सारे डिपार्टमेंट्स वहाँ जाएंगे तो वो लोग रहेंगे कहाँ, उनके दफातर कहाँ होंगे, क्योंकि पोर्ट पे जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उनको मुकम्मल होने में कम से कम 1 साल लगेगा। हाँ, चाइनीज़ जो एक सेंटर बना रहे हैं उसको वो 3-4 माह में मुकम्मल कर दें, क्योंकि वो बहुत रफ्तार से काम करते हैं, तो मैं कह नहीं सकता। या हमारे दफातर भी कंटेनर्स के अंदर खुल जाएं तो ये एक ऑप्शन है। या जिस तरह हमारी पाक फौज टेंट्स के अंदर, ग्रिड स्टेशंस के अंदर, स्टेडियम्स के अंदर, बरसाती नालों के अंदर और डैम्स के अंदर रह रही है, तो शायद अगर ये जज्बा जिहाद आ जाए तो हमारे कस्टम के अफसरान और रेलवे के अफसरान और PIA के अफसरान भी उन ग्रिड स्टेशंस में, उन डैम्स में और उन नदी नालों में उनके साथ टेंट शेयर कर लें तो ये काम ऑपरेशनल हो सकता है। अल्लाह करे ऐसा हो, लेकिन जिन अफसरान की आप बात कर रहे हैं वो ऐसा शायद सोच भी नहीं सकते कि वो इस तरह से जाके इस काम को आगे लेके चलेंगे। ये फौज का ही काम है कि वो इस तरह के काम करती है। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि जनरल राहिल शरीफ साहब जब सिपहसालार थे तो उन्होंने बड़ी ज़ाती दिलचस्पी रखी इस सी पैक के अंदर, जिसका एतराफ़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने किया, उनको सराहा कि आपकी ज़ाती दिलचस्पी के बायस ये आज हम इस जगह पे पहुंचे हैं कि आज हम इसको एक जहाज को हम रवाना कर रहे हैं। जनरल राहिल शरीफ साहब चले गए, बाजवा साहब आ गए। आप क्या समझते हैं कि इस तब्दीली से सी पैक को कोई फर्क पड़ेगा? क्योंकि ये तो बहरहाल मानने की चीज है कि पर्सनैलिटी जो होती है, जो इंसान का अपना एक अंदर होता है, उसके अंदर जो विल पावर होती है वो ज़ाहिर है कि एक ओहदे की नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा कि जो सी पैक है ये कोई सालों, 2-4 सालों का मंसूबा नहीं है। इसकी बुनियादें जो हैं वो 1950 से शुरू हो गई थी और चाइना ने पहली मर्तबा पाकिस्तान के पानियों में दिलचस्पी का इजहार किया था। तो ये बतदरीज ये मंसूबा जो है आज इस शक्ल में हम देख रहे हैं। फिर आप देखते हैं कि शाहराह कराकरम बनती है ताकि पाकिस्तान तक पहुंचा जाए,
اور اس کے بعد اب یہ مرحلہ آیا ہے کہ ہم گوادر کو ایک متبادل اور ایک بہت بڑی بندرگاہ کے طور پہ سامنے لا رہے ہیں. تو یہ جو ایک پوری ایک ہسٹری ہے اس کے پیچھے، اور ایک ہسٹری کے بعد ایک پوری کوشش اور کاوش کے بعد اور سالہ سال کی محنت کے بعد ہمارے پالیسی میکر گوادر پورٹ کو وہ شکل دینے میں کامیاب ہوئے. پہلی بات تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنی چاہیے، اور اس میں بہت سے جو ہمارے حکمران ہیں یا جو پالیسی میکر ہیں ان کا اس میں ذہن اور ان کی دانش اور حکمت شامل ہے. دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کچھ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سامنے کچھ چہرے آتے ہیں، کچھ سیاسی چہرے ہوتے ہیں، کچھ دوسرے چہرے ہوتے ہیں، لیکن جو پالیسی بنتی ہے یہ کئی سالوں کی محنت سے بنتی ہے، اور بنانے والے اور لوگ ہوتے ہیں. وہ بناتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کو پایۂ تکمیل تک پہنچاتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے آنے یا جانے سے اس منصوبے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. بالکل یہ منصوبہ اپنی جگہ پر قائم رہے گا، کیونکہ اس کے پیچھے کئی سالوں کی محنت ہے اور سوچ ہے اور فکر ہے. دیکھیے، ایک معاشی ترقی سے لے کر قومی دفاع تک ایک بہت بڑی لائن ہے، اس تک پہنچا گیا ہے ان برسوں میں سوچنے کے بعد، تفکر کے بعد، تدبر کے بعد. تو یہ راحیل شریف صاحب نے یقیناً اس میں دلچسپی لی، لیکن یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو کسی بھی صورت جسے جس کی رفتار بھی میں سمجھتا ہوں کم نہیں کی جا سکتی. یہ چلتا رہے گا، اور جنہوں نے اسے شروع کیا ہے وہ اسے پایۂ تکمیل تک بھی پہنچائیں گے. اچھا، جنہوں نے اس کو شروع کیا ہے وہ اسے پایۂ تکمیل تک بھی پہنچائیں گے. اب وہ جنہوں نے شروع کیا ہے وہ یقیناً ہمارے سامنے نہیں ہے، وہ شاید کچھ اور لوگ ہیں جنہوں نے شروع کیا ہے. جی، میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ ذہن ایسے ہوتے ہیں جو پس پردہ کام کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں، کچھ باتیں ہوتی ہیں جو ہم سامنے کہتے ہیں، اور کچھ وہ باتیں ہوتی ہیں جو سامنے نہیں ہوتی لیکن اس پہ کام ہو رہا ہوتا ہے. تو جو سکرین کے پیچھے ہے وہ بھی تو کام ہو رہا ہے نا. اور وہ ایک دن میں ایک حکومت کے دور میں نہیں ہوا، یہ کئی حکومتیں گزری ہیں تب جا کے یہ سی پیک تک ہم پہنچے. بڑا اچھا انہوں نے جس طرف اشارہ ہے ڈاکٹر صاحب کا کہ ہم عمومی طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوگ سامنے جو چہرے ہمیں نظر آ رہے ہیں، اب پرائم منسٹر صاحب یہ آ گئے تو یہ کر رہے ہیں، یہ چہرے ہمیں نظر آتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کام ہو رہا ہے اور ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو یہ آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ یہ جو اس طرح کی پالیسیاں ہوتی ہیں یہ پورے ملک کے اندر سے کچھ لوگ ہیں جو یہ پالیسیاں بناتے ہیں اور پھر یہ ڈی ٹریک نہیں ہوتی. جی ڈاکٹر صاحب درست فرما رہے ہیں کہ جو پالیسیز ہیں وہ ایک دفعہ بن جاتی ہیں پھر فالو ہوتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ ہر پالیسی کی امپلیمنٹیشن کے لیے ایک لیڈر کا ہونا بہت ضروری ہے. اور جنرل راحیل شریف نے اپنی ذات کے اندر جو لیڈر پرووائڈ کیا، ڈیفینیٹلی وہ سارے کام خود نہیں کرتے تھے، اور اب جو چیف بنے ہیں وہ ان کے ایک سٹاف آفسر تھے، اور وہ پوری فوج کی ٹریننگ اور ایویلویشن کے ذمہ دار تھے. ایک انتہائی اہم ذمہ داری ان کے سپرد کی گئی تھی، اور ڈیفینیٹلی وہ جنرل راحیل کے جونیئر بھی تھے، ان کے شاگرد بھی تھے. اور ایک اچھے استاد کی نشانی یہ ہے کہ اس کا شاگرد اس سے اوپر جائے، زیادہ ترقی کرے. اور ڈیفینیٹلی جو فوج کا سی پیک کے اندر رول ہے اس میں تو مجھے نہیں امید کہ رتی برابر بھی تبدیلی آئے گی یا ایک انچ بھی ادھر سے ادھر ہوگا. صحیح. ہاں، خدا نخواستہ اگر ہماری پولیٹیکل رجیم میں کوئی تبدیلی آتی ہے تو اس سے شاید کوئی ہلکا پھلکا شفٹ ہونے کا چانس ہے. آئے دن جو ہم یہ شور و غوغا دیکھتے ہیں جی کہ کوئی صوبہ کہتا ہے ہمارے اندر سڑک نہیں شروع ہوئی، کوئی کہتا ہے ہماری جلدی بن رہی ہے، کبھی گلگت بلتستان کے چیف منسٹر پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ تمہاری جو سڑک ہے وہ 2 لین ہے، وہ 4 لین کیوں نہیں ہوئی. تو وہ جواب دیتے ہیں کہ وہاں تو کوئی ٹریفک ہی نہیں ہے تو وہاں 4 لین کی ابھی ضرورت ہی نہیں ہے. چونکہ پنجاب میں سے جب گزرنا ہے سی پیک والی روڈ نے تو وہاں چونکہ آلریڈی ٹریفک بہت زیادہ ہے تو وہاں تو 4 لین بھی ناکافی ہو جائے گی، تو وہاں اگر بڑی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، اس سے کوئی تبدیلی نہ آ جائے. بہرحال فوج کا جو رول ہے کہ سیکیورٹی پرووائڈ کرنی، اور ان علاقوں میں جہاں کوئی جانا نہیں چاہتا یا کسی کو ہمت نہیں ہے جانے کی، وہاں ان پہ کام کرنے کی،
वहाँ वो बतदरीज इस अपने अमल को जारी रखेगी और काम करती रहेगी। क्योंकि ये चीज तो बिल्कुल हर एक आम आदमी को भी समझ आती है कि जितने दुश्वार गुजार रास्ते थे, जहाँ से सड़क बनानी थी, तो कोई भी कॉन्ट्रैक्टर वो काम नहीं कर सकता था जो फौज ने किया है, क्योंकि इसमें कुछ 40-45 लोग उन्होंने शहीद करवाए इस रोड के बनाने में। तो ये एक इंटरेस्ट था उनका, मतलब एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट था कि जिसके तहत ये काम हुआ। अब दूसरी तरफ आते हैं कि जो पनामा का केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, शरीफ खानदान के खिलाफ ये जो केस ज़ेर समाअत है, अगर ये फैसला शरीफ खानदान के खिलाफ आ जाता है, यकीनन हुकूमत तो नहीं जाएगी, लेकिन कुछ चेहरे तो तब्दील होंगे, तो इनकी तब्दीली से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर कोई ऐसा फैसला आता है जी मेरी समझ में और दानिश में, जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब की सीट चली जाती है और वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, वो सादिक और अमीन नहीं रहते आर्टिकल 62 और 63 के तहत, तो ऐन मुमकिन है कि चूंकि इलेक्शन में तकरीबन 1 साल से थोड़ा ज़्यादा अरसा रह गया है, तो ऐन मुमकिन है कि वो इस स्ट्रेटजी को भी अपनाएं कि वो सियासी शहीद बने और वो इलेक्शन अनाउंस कर दें और वो असेंबली को डिसॉल्व करने का मशवरा दे दें प्रेसिडेंट को। ये भी चांस प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो घर जाना पसंद करेंगे और किसी और को प्राइम मिनिस्टर बनने का मौका देंगे, क्योंकि ये ऑप्शन उनके पास पिछले 2-3-4 माह से है। और जिस तरह की खबरें आती रहीं, डिफरेंट प्रपोजल्स उनके सामने रखे गए, डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए, लेकिन वो किसी भी सूरत में वो आखिरी लम्हे तक फाइट करना चाहते हैं, बिकॉज उनको ये यकीन कामिल है कि वो सादिक हैं, वो अमीन है। ये जितनी उनकी मिलें बैरून मुल्क लगीं, जितनी जायदादें खरीदी गईं, वो बिल्कुल कानूनन, शरन, इखलाकन, हर लिहाज से चले जी, ये तो फैसला अदालत करेगी कि वो कितनी शफाफियत है। अल्लाह करे हमारे मुल्क के मफाद में तो यही है कि वो सारा कुछ इसी तरह से हो कि वो शफाफ भी हो और उसके अंदर उनकी ईमानदारी, क्योंकि हमारे मुल्क का मफाद है उसके अंदर। जैसे लोग हमारे मुल्क के अंदर इस वक्त मौजूद हैं, आज अगर कोई लीडर होता तो सूरत हाल शायद कुछ और होती। तो या फिर ये फैसला हो जाए और पता चल जाए और अवाम को भी पता चल जाए कि हकीकत क्या है। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आके फिर इसी को कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, एक मुख्तसर कमर्शियल ब्रेक, हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं गवादर पाकिस्तान का सुनहरा मुस्तकबिल। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तारिक मुनीर साहब, जनाब डॉक्टर अयूब नदीम साहब। डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले ये बात हो रही थी, तारिक मुनीर साहब बड़ी खूबसूरत बात कर रहे थे कि ये गवारा नहीं करते कि इनके अलावा कोई दूसरा आके उस सीट पे इनकी हुकूमत में बैठे। यही मामला पिछली हुकूमत में हुआ, गिलानी साहब को घर जाना पड़ा, थोड़ा टाइम रह गया था, लेकिन वो इलेक्शन में नहीं गए। आप क्या समझते हैं कि इस तरह की कोई गेम चलेगी, ये इलेक्शन में जाएंगे? बड़ी अच्छी बात की है तारिक साहब ने। ये इम्कान तो है, ऐसे इम्कान हो सकता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हमारी सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा फैसला करती है जिसे अवाम कबूल करते हैं और अवाम उसे पसंद करते हैं कि ये वाकई सही फैसला है और मेरिट पे होना चाहिए, अगर बेगुनाही है तो साबित होनी चाहिए, अगर नहीं है तो फिर भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आखिरी होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर ये आता है तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तौकीर में इजाफा होगा। ठीक है, ये इससे कमी नहीं आएगी। ये कोई इस तरह का तस्वुर हमें नहीं लाना चाहिए। पूरी दुनिया में फैसले होते हैं और सदूर के खिलाफ भी होते हैं, वज़ीर आज़म के खिलाफ भी होते हैं, वज़रा के खिलाफ भी होते हैं। तो इससे पाकिस्तान के वक़ार में किसी तरह की कोई कमी नहीं आएगी। और दूसरी बात यह है कि अगर कोई इसमें तब्दीली आती है हमारी क़यादत में, यकीनन मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो दिलचस्पी रखते हैं मुआशी पॉलिसियों में, लेकिन अगर कोई तब्दीली आती है तो जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि ये काम तो जारी रहना है। ये काम शुरू हुआ, देखिए बहुत अच्छी बात शुरू में हुई कि हमारे पास अभी होमवर्क नहीं है, पूरा किया ही नहीं था हमने, और वहाँ से तिजारत शुरू भी हो गई है। तो हमारे पास वहाँ रहने के लिए जो लोग जो हमारे सरकारी महकमों के लोग हैं उनके रहने के लिए जगह नहीं है। इसके बावजूद इस प्रोग्राम को शुरू किया गया है। तो जो प्रोग्राम इस
قوت کے ساتھ، اس عزم کے ساتھ، اس ارادے کے ساتھ اور اس حوصلے کے ساتھ شروع کیا جائے، اسے روکا نہیں جا سکتا۔ وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے طارق میر صاحب، یہ بات ٹھیک ہے کہ اس کو روکا نہیں جا سکتا، لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ شاید اس کی سپیڈ میں فرق، کیونکہ ابھی پریام شروع ہونے سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے اسی کی طرف آؤں گا کہ چائنا کے پاس کوئی ایسی ابھی نہیں کہ وہ کیپیسٹی بیلڈ کر رہا ہے اور اس نے ابھی جو ہے نا پروڈکشن شروع کرنی ہے اور اس کے بعد اس نے آپ سے راہداری مانگنی ہے، وہ تو ہر چیز اس کے پاس تیار ہے، وہ تو چل رہی ہے، ابھی بھی چل رہی ہے، وہ ادھر سے جا رہی ہے۔ اب تو آپ کی طرف سے ڈیلے ہے کہ جیسے ہی آپ ان کو کہیں گے کہ آ جاؤ وہ آ جائیں گے۔ مطلب اگر کسی سے یہ کہا جائے کہ آپ امیر ہو جاؤ گے، یہ کام کر لو، تو اس کو تو سارا کچھ چھوڑ کے وہ کام کرنا چاہیے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنی دلچسپی سے یا اس پیشن کے ساتھ یہ حکومت اس کام کو کر رہی ہے جو اسے کرنا چاہیے؟ مجھے دکھ، افسوس اور ملال سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یقیناً نہ ہماری وفاقی حکومت نہ صوبائی حکومتیں اس محبت، اس چاہت، اس تیزی، اس دلیری سے کام نہیں کر رہی۔ یہ ٹوٹل ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے انتظار میں ہیں کہ جو چائنا نے پیسہ کمٹ کیا ہے اس کی انسٹالمنٹ آئے گی تو وہ کام آگے بڑھے گا۔ جب انسٹالمنٹ کسی وجہ سے رک جاتی ہے، چونکہ تھرو بینکس آنی ہوتی ہے، تو یہ کام روک کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ان کو یہاں تک کی بھی توفیق نہیں کہ اس انٹرم پیریڈ میں اپنے پاس سے فنڈز انجیکٹ کر کے اس کام کو چلتا رکھیں، اس کو رواں رکھیں۔ کیونکہ ہم اکثر سنتے ہیں کہ یہاں جو لاہور میں اورنج لائن بن رہی ہے، چونکہ وہ بھی سی پیک کا حصہ ہے پروجیکٹ کا، تو کبھی کام رک جاتا ہے کہ جی وہ بینک آف چائنا سے پیسے نہیں پہنچے اور کانٹریکٹرز کو پیمنٹس نہیں ہوئی تو کام سلو ہو گیا۔ جب وہاں سے پیمنٹ آتی ہے 2 4 10 ارب روپے کی تو پھر کام تیز ہو جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں جب کام ہوتا ہے تو انتہائی فاسٹ ٹریک ہوتا ہے۔ وہ انفارچونیٹلی ابھی کچھ ایریاز میں جو نیشنل ہیریٹیج کے ہیں وہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت رکے ہوئے ہیں۔ خدا کرے کہ اس کا کوئی بہتر فیصلہ ہو جائے تاکہ یہ پروجیکٹ پایہ تکمیل کی طرف پہنچ سکے جلد از جلد، اور اس کا جو کوئی فائدہ ہونا ہے اہل لاہور کو وہ ہو سکے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح فوج، آپ ڈیفرنٹ چینلز پہ دیکھتے ہیں، ڈاکومنٹریز آتی ہیں، آپ چیک کر لیں، جس طرح وہ ہنگامی بنیادوں پہ 7 دن 365 دن سال کے 24 گھنٹے پہ کام کر رہے ہیں، تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ فوج کا پروجیکٹ نہیں ہے، پاکستان کا پروجیکٹ ہے۔ بالکل، اور پاکستان کے ملک کا ایک ادارہ ہے فوج، تو باقی اداروں میں بھی اس طرح کی کیفیت، میں تو یہاں تک کہنے کو تیار ہوں کہ کسٹمز میں جو افسر وہاں پوسٹ کرنے ہیں، پی آئی اے کے جو افسر پوسٹ کرنے ہیں، ریلوے کے جو پوسٹ کرنے ہیں، جو پورٹ کے پوسٹ کرنے ہیں، آپ والنٹیئرز مانگ لیں کہ بھائی جو ینگ ہیں، جو 24 گھنٹے کام کر سکتے ہیں، 18 گھنٹے کر سکتے ہیں، 7 دن کر سکتے ہیں، جن کے پیچھے گھر میں بیمار والدہ نہیں ہیں یا کوئی چھوٹے بچے نہیں ہیں یا جن کو ہر دوسرے ہفتے واپس کراچی، لاہور، پشاور نہیں بھاگنا ہوگا، جو 2-3 مہینے کنٹینیوٹی سے کام کر سکتے ہیں۔ آئی ایم ویری شیور کہ جو چائنیز پورٹ پہ کام کر رہے ہیں وہ ہر 2 ہفتے کے بعد چھٹی چائنا واپس نہیں جاتے، وہ رات کو 4 بجے 6 بجے گھڑیاں دیکھ کے واپس نہیں جاتے۔ جو پورٹ پہ کام کر رہے ہیں وہ پورٹ کے اندر ہی رہتے ہیں، ان کا اوڑھنا بچھونا کھانا پینا پورٹ کے اندر ہی ہے۔ جو ایئرپورٹ بنانے کے لیے ٹیم آ رہی ہے وہ ایئرپورٹ کی پریمیسز کے اندر ہی رہے گی۔ تو ہم بھی اس طرح کا اگر جذبہ کر لیں اپنے اندر تو میرا خیال ہے یہ پورا پروسیس جو فلی آپریشنل ہونے میں اگر 12 مہینے اور لگنے ہیں یا 18 مہینے لگنے ہیں تو یہ 6 ماہ میں ہو جائے گا کام۔ بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب ایک عام جملہ ایک بولا جاتا ہے کہ اگر گھر ہو تو گھر نہیں چلتا، اگر آپ کو موقع ملے دکان کا تو پہلے دکان بنا لیں جس سے گھر چلنا ہے، دکان جب اسٹیبلش ہو جائے گی گھر خود بخود بن جائے گا۔ تو اس وقت جو ہماری صورتحال ہے سی پیک کے حوالے سے بالخصوص، ہمیں کیا گھر پہ توجہ دینی چاہیے یا ہمیں اس دکان پہ توجہ دینی چاہیے جس سے ہمیں انکم آنی ہے؟ اگر یہ اس لاہور کے جتنے پروجیکٹس ہیں یا ادھر ادھر کے جتنے پروجیکٹس ہیں جس میں پیسہ ضائع ہو رہا ہے، اگر یہ بعد میں رکھ لیے جاتے، پراورٹی اس کو دے دی جاتی، اور یہ ہنگامی صورتحال جو یہاں پل بنانے کے اوپر ہوتی ہے، یہاں جو دوسری چیزوں کے اوپر ہوتی ہے، یہ ہنگامی صورتحال اگر ادھر ہوتی تو اس کے ثمرات جلدی نہ مل جاتے ہمیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 2 قوموں کے درمیان ایک معاہدہ ہے، اور یہ 2 قومیں جو ہیں، آپ دیکھیے پورا اس کا سٹرکچر دیکھیے کہ اس میں اس معاہدے میں چائنا نے ہمارے پبلک کو، ہماری عوام کو انوالو کیا ہے، اس کو شامل رکھا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو منصوبے ہیں
جیسے آپ دیکھیں سڑکوں کی تعمیر ہے یا گوادر پورٹ کی ہے یا وہاں رہائشی کالونی جو بنائی جائے گی اس کی ہے، یا ریلوے کے 3 ٹریک جو منصوبہ ان کے ذہن میں ہے کہ اس کی 3 ٹریک بنائے جائیں، یہ سارے کے سارے وہ ہیں جن کا تعلق ہمارے عوام سے بنتا ہے. اور یہ جب عوام سے بنتا ہے اور عوام میں تحریک پیدا ہوتی ہے، کام کرنے کی تحریک میں کہہ رہا ہوں، تو پھر حالات اور ہو جاتے ہیں. 2 قومیں اس وقت مل رہی ہیں، ایک چائنا کی نیشن ہے اور ایک پاکستان کی نیشن ہے. میں یہ امید اس لیے رکھتا ہوں کہ جب آپ چائنا کے ساتھ کام کریں گے تو آپ کے اندر بھی وہ جذبہ ضرور کسی نہ کسی حد تک اثر کرے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ 2 لوگ اکٹھے کام کر رہے ہوں اور ایک سست رہے اور ایک جو ہے وہ طارق میر صاحب شروع میں ہی ان کا دوسرا جو ہے وہ اس حوالے سے بڑا کلیئر قسم کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ جب وہ آ جائیں گے تو ہم ان سے بہت کچھ سیکھیں گے. جی کچھ فرق ضرور پڑے گا اور اس کی ہمیں امید رکھنی چاہیے. باقی ہمارے اندر کوتاہیاں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ کمیاں موجود ہیں جو ہم پہلے سے ہوم ورک نہیں کرتے، پہلے سے تیار نہیں ہوتے اور اگلے حالات کو پہلے سے نہیں دیکھتے. یہ ہماری قیادت میں اور ہمارے لوگوں میں یہ مسائل رہے ہیں، آج بھی ہیں. لیکن جس رفتار سے یہ کام شروع ہوا ہے، اور بڑی اچھی طارق صاحب نے شروع میں بات کی کہ ہمیں کیمپوں میں بھی رہنا چاہیے، لیکن جن لوگوں کو وہاں ہم بلاتے ہیں کہ بھی آپ آ کے یہاں کام کریں، انہیں معاشی طور پہ فائدہ دیں. میں اس چیز کے حق میں بالکل صحیح بات. ایسا نہیں ہے کہ اسی تنخواہ پہ کام کرنے کے لیے آ جائیں اور اس طرح کریں کہ رات دن ایک کر دیں. نہیں، ان کے معاشی مسائل کو حل کرنا بھی ریاست کی ذمہ داری ہے. ریاست جتنا انہیں بینیفٹ دے گی وہ اتنے جذبے کے ساتھ کام کریں گے. بالکل صحیح بات ہے. اچھا، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں آج کل کہ ایک طاقت کی غلامی سے نکل کے، سپر پاور کی غلامی سے نکل کے ہم دوسرے کی غلامی میں جا رہے ہیں. اس میں کہاں تک سچائی ہے؟ یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے. پچھلے دنوں اس پہ کئی لوگوں نے پروگرام بھی کی اور سیمینارز بھی، اور ایک پوری ایک ہمارے ہاں ایک مائنڈ سیٹ ہے جو اس کے بارے میں اپنے ویوز کا اظہار کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ خیال خام ہے، اس میں کوئی سچائی اس لحاظ سے نہیں ہے کہ پاکستان اس سٹیج پہ نہیں کھڑا ہوا. پاکستان کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے دفاع کے اعتبار سے اور طاقت کے اعتبار سے، اور پاکستان کی جو سالمیت ہے اس کی حفاظت پر جو لوگ مامور ہیں وہ اس پاکستان کو بچانے کا ہنر جانتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھیے 1950 سے آج تک یہ ساری چیزیں سوچی گئی ہیں، پہلے سے ان پہ غور کیا گیا ہے، پہلے سے دیکھا گیا ہے کہ ہماری کیپیسٹی کیا ہے اور ان کی کیپیسٹی کیا ہے، اور بہت سے منصوبے ایک ساتھ ایک طویل عرصے سے پاکستان اور چین کر رہے ہیں. اس کے بہت سے واقعات جنرل زاہد علی اکبر جو چیئرمین وابڈا بھی رہے اور بعد میں کوٹا کے انچارج رہے، وہ بہت سے واقعات سنایا کرتے تھے. تو یہ اس وقت بھی دفاعی تجارت ہوتی تھی، وہاں سے دفاع کا سامان ادھر آتا تھا اور ہم ان سے شیئر کرتے تھے. تو پاکستان جو ہے وہ مالدیپ نہیں ہے. آئی ایم سوری ٹو سے، پاکستان ایک ناقابل تسخیر ملک ہے اور اپنی قوت کو سمجھتا بھی ہے اور اپنی قوت کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی جانتا ہے. بالکل صحیح بات بھی جانتا ہے. ایک بریک میں جانا ہے اور اس لیے ایک جملہ مجھے کہہ لیجیے. اس لیے اس طرح کے خدشات اور اس طرح کے خطرات کا اظہار کرنا میرے حساب سے مناسب نہیں. بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ اس میں ایک اور چیز کی بھی میں وضاحت چاہوں گا، لیکن وہ بریک پہ مجھے ابھی جانا ہے واپس آ کے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسٹ انڈین کمپنی والا جو ہے نا وہ سلسلہ دوبارہ یہاں پہ چلے گا اور یہ معاملہ ہوگا. تو خیر جواب تو اس کا آ ہی ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی تھوڑی سی بات کیجیے گا. ناظرین محترم، ایک مختصر کمرشل بریک، حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین محترم، آپ دیکھ رہے ہیں گوادر پاکستان کا سنہرا مستقبل. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب طارق منیر صاحب، جناب ڈاکٹر ایوب ندیم صاحب. طارق منیر صاحب، یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، بلکہ ہمارے دشمن یہ واویلا کر رہے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ ایسٹ انڈین کمپنی جس طرح سے آئی تھی اور پھر وہ قابض ہوگی اور وہ سارا کچھ، تو پاکستان کے ساتھ خدا نخواستہ چین
यही कुछ करने वाला है। तो इस पे थोड़ी रोशनी डालिएगा और क्लियर कीजिएगा कि क्या है। जी इंडिया को परेशान नहीं होना चाहिए, इंडिया को खुश होना चाहिए। अगर ईस्ट इंडिया कंपनी आ रही है, हम पे कब्जा कर लेगी तो हमारा तो वजूद मिट जाएगा, तो इंडिया को तो दे शुड बी फायदा होगा। लेकिन दूसरी चीज है जी कि ना तो चाइना के इस तरह के कोई अज़ाइम है। चाइना खुद इतना बड़ा मुल्क है कि उनके दिल में कोई ख्वाहिश और चाहत नहीं है कि वो कोई 10, 20, 50 हज़ार स्क्वायर किलोमीटर और अपने में ऐड करें। एक चीज़। दूसरी चीज़, जिस तरह डॉक्टर साहब ने फरमाया कि हम ना नेपाल है, ना भूटान है, ना सुखम है, ना मालदीव्स है। और तीसरी चीज़ कि हमारे अंदर से आपने देखा कितने सालों से नेटो की सप्लाईज गुजर रही हैं। बिल्कुल सही। और वो हम उनको गुजरने देते हैं, वो जाती हैं। एक गलत मूव हुई नेटो फोर्सेस की तरफ से कि सलाला चेक पोस्ट पे उन्होंने फायरिंग की, जिसकी बाद में उन्होंने माजरत में ज़रा वक्त लिया, लेकिन जितना उन्होंने वक्त लिया उतना सा नेटो सप्लाईज बंद रही। अमेरिका के प्रेशर के बावजूद हमने इजाज़त नहीं दी और उनको मिलियंस ऑफ डॉलर्स एक्स्ट्रा खर्च करने पड़े वो सप्लाईज और वो रसद का सामान काबुल अफगानिस्तान तक पहुंचाने के लिए। जब तक हमें तसल्ली नहीं हो गई, हमें ये फील नहीं हो गया कि वो उनको अब शर्म आ गई है और वो आइंदा ऐसी गलती रिपीट नहीं करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान ने एटम बम बनाने के बाद आप देखें पूरी नेटो फोर्सेस ड्यूरल लाइन की दूसरी तरफ मौजूद थी। हर किस्म की धमकी के बावजूद किसी को जुर्रत नहीं हो सकी कि वो ड्यूरल लाइन को अबूर करे। तो इसलिए आप ये चीज़ तो भूल जाएं। अब सबको जो तकलीफ है वो ये है कि ये इकोनॉमिक बॉम्ब जो फटने जा रहा है, जो फट चुका है, जो डेटोनेट हो चुका है और जिसके असरात और समरात हर आने वाले दिन के बाद, हर महीने के बाद, हर साल के बाद नजर आने शुरू होंगे, ये लोगों को हजम नहीं हो रहे। बिकॉज इसके बाद हमारा जो है वो कशकोल टूट जाएगा। वो हम ज़रूरत के तहत जो हर किसी की तरफ देखते हैं, क्योंकि चाइना का जी एक बड़ी अच्छी उनकी एक पॉलिसी और थीम है। वो कभी किसी को, स्पेशली पाकिस्तान को, पैसों की सूरत में एड नहीं देते। वो आपको टेक्नोलॉजी देते हैं, वो आपको मैन्युफैक्चरिंग का गुर और हुनर सिखाते हैं और वो आपको आपके पैरों के ऊपर खड़ा करते हैं। आप क्यों नहीं ये समझ पा रहे कि जब ये पोर्ट ऑपरेशनल होती है तो पूरी दुनिया का ये मरकज बनेगा कारोबार का, पूरी दुनिया का। यहाँ पूरी दुनिया से लोग आएंगे। लेकिन मुझे फिर भी ये कहना है, दोबारा मैं कहूँगा कि हमें हंगामी हालत का निफाज करना है वहाँ पर काम के हवाले से। वो बहुत ज़रूरी है कि हम उस पर ध्यान दें। बिल्कुल सही बात है। और एक बात जो आपकी गुफ्तगू में मुझे डॉक्टर साहब से जानने हैं, IMF या वर्ल्ड बैंक कर्जे देता रहा, आते रहे और हुक्मरानों की नज़र होते रहे। उसी को मद्देनजर रखते हुए ये भी तासुर है कि ये भी मंसूबा, इसमें करप्शन बहुत ज्यादा होगी और ये जो फंडिंग आएगी चाइना की तरफ से, ये भी उसी तरह से करप्शन की नजर हो जाएगी। क्या फर्क है उस फंडिंग में और इस फंडिंग में? जी, इसमें बड़ा वाज़ेह फर्क है। फर्क ये है कि वो जो कर्जे दिए जाते हैं पाकिस्तान को, वो कर्जे हुकूमत वसूल करती और उसके लिए कोई तयशुदा प्रोग्राम नहीं होता कि ये कहाँ खर्च होंगे। जो कर्ज आपको मिलता है उसके बारे में खदशात पैदा होते हैं और उसके बारे में बाज़ इम्कानात का इजहार किया जा सकता है और ये हक है सबका कि वो करे। लेकिन आप ये देखिए कि चाइना ने जो CPEC के मंसूबे बनाए हैं उनको बाकायदा उन्होंने ब्लैक एंड वाइट सूरत में वो सामने लाए कि क्या क्या काम होगा। ठीक है, बिल्कुल सही। कि हजारों मील लंबी सड़कें बनाई जाएंगी और माइलेज भी तय है, किलोमीटर्स भी तय है। ये नहीं है कि उसे हवा में कह दिया गया है। कितनी बड़ी रिहायशी कॉलोनी बनेगी ये भी तय है, कितने ट्रैक रेलवे के बनेंगे ये भी तय है। उसके बाद नई ट्रेनें, जाहिर है जब ट्रैक आपके पास इतने सारे हो जाएंगे तो नई ट्रेनें तो चलेंगी, नई ट्रेनें भी चलेंगी ये भी तय है। फिर जो सनत है उसकी तरक्की के लिए जो बड़ी अहम बात हम शायद मिस कर रहे हैं वो है तवानाई। तवानाई के मंसूबे भी तय हैं कि तवानाई के इतने मंसूबे लगाए जाएंगे ताकि उससे पाकिस्तान की सनत और तिजारत को तरक्की मिले। देखिए हमारे यहाँ जो बेरोजगारी पिछले अरसे में पैदा हुई है 15-20 सालों में और बहुत बड़े पैमाने पे हुई है, मैं इसे इत्तेफाक करता हूँ, वो तवानाई के बहरान की वजह से हुई है। कभी गैस नहीं आ रहा, कभी बिजली नहीं आ रही,
मजदूर बेचारा बेरोजगार हो गया, उसका दिन ही नहीं लगता, उसकी दिहाड़ी नहीं लगती। तो ये जब तक हम इस तवानाई के बहरान पे काबू नहीं पाते, हम कैसे ये तवक्को कर सकते हैं कि हमारे मुल्क में जो सनत है या इंडस्ट्री घर की सतह पर भी है वो तरक्की करेगी? वो तरक्की नहीं कर सकती। तो बात वही है कि जो चाइना में छोटी छोटी सनतें लगाकर जिस तरह उन्होंने एक आदमी की फीकस आमदनी को बढ़ाया और उसे अपनी कौमी आमदनी का एक हिस्सा बनाया है, उसी तरह से अगर पाकिस्तान में भी ये स्पिरिट पैदा हो जाए, और ये हमारी क़यादत कर सकती है। हमारी क़यादत को बाकी काम छोड़ के इस पे तवज्जो देनी चाहिए कि लोगों के अंदर ये जज्बा पैदा करे कि भाई आप भी अपनी फीकस आमदनी को बढ़ा सकते हैं, लेकिन उसी सूरत में जब आपके यहाँ तवानाई के मसाइल नहीं होंगे। बिल्कुल सही तो बात। ये मंसूबे सारे के सारे बिल्कुल वाज़ेह हैं, शफाफ हैं, सामने हैं। होना क्या है ये हम पहले से जानते हैं। बिल्कुल सही। तापी मंसूबा खटाई में पड़ गया था, दोबारा उसकी शुरुआत और दोबारा उसकी तकमील का इंदिया दे दिया गया। तुर्कमानिस्तान से निकल के वो अफगानिस्तान और अफगानिस्तान से पाकिस्तान से गुजर के वो लाइन जाएगी, गैस पाइपलाइन इंडिया में। इंडिया बड़ा खुश है कि चलें जी ये शुरू होगा और हमारे तक गैस पहुंचेगी। इधर से इंडिया हमें धमकी देता है कि मैं बूंद बूंद को तरसाऊंगा। कहाँ खड़ा है इंडिया? ये जो इंडिया की धमकियां हैं ना जी मोदी साहब की, वो बजाते खुद एक बदनीयत और एक घटिया इंसान, और ये सारे वो धमकियां जो दे रहे हैं वो अपनी इलेक्शन कैंपेन को गर्म करने के लिए और आने वाले इलेक्शंस के लिए दे रहे हैं। और मुझे यकीन कामिल है कि इस इलेक्शन में उनको बुरी तरह डिफीट होगी। उन्होंने ये जो अपने मुल्क में काम किया, ये करेंसी नोट्स बंद करने का और चेंज करने का, वो पूरी तरह बैकफायर कर चुका है उनके लिए। और आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में, और सबसे अच्छी बात यह कि इस गैस मंसूबे में तालिबान ने कह दिया है जी कि हम अफगानिस्तान में इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, कि उससे अफगानिस्तान में खुशहाली आएगी और नौकरियां मिलेंगी, जो एक थ्रेट थी जी। तो अगर वहां पे प्रोटेक्शन मिल जाती है तो बाकी जगह पे कोई इशू ऐसा नहीं है। तो इंडिया को जब ये गैस जाएगी जो पाकिस्तान से गुजर के जाएगी, और आप देखेंगे कि 6 महीने साल के अंदर इंडिया भी सी पैक के अंदर अपना हिस्सा चाहेगा, वो इसको रोकने की कोशिश करेगा एक बेवकूफ़ और ज़िद्दी बच्चे की तरह। जब वो देखेगा कि कुछ भी नहीं हो पा रहा, तो आप देखेंगे कि डेफिनेटली वो यू टर्न लेगा। और मोदी साहब का टेन्योर जो है अब वो चंद साल का रह गया है, डेफिनेटली उन्होंने रहना नहीं है वहाँ पे। तो इंशाल्लाह डेफिनेटली उसके अंदर चेंज आएगी। बाकी जितने ये एग्रीमेंट्स हुए हैं उनके गारंटर्स दुनिया के बड़े बड़े इदारे हैं, ये ऐसी बात नहीं है। और खुदा न खास्ता अगर उन्होंने ऐसा करने की कोशिश की तो फिर जनरल राहिल शरीफ के मुझे अल्फाज याद हैं कि हॉट स्टार्ट हो या कोल्ड स्टार्ट, हम तैयार हैं। अगर वो पानी रोक के हमें मारना चाहेंगे तो हम भी डेफिनेटली कोई ना कोई अल्टरनेटिव सोचेंगे और करेंगे। डॉक्टर साहब ये अल्टरनेटिव तो फिर आ गया ना, अगर पाकिस्तान से गुजर के गैस पाइपलाइन चाहती है इंडिया में, तो कल को अगर वो हमें ये धमकी देते हैं कि जी हम पानी बंद करेंगे, तो हमारे पास भी ये धमकी मौजूद होगी कि हम गैस बंद कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल हमारे पास ये मौजूद होगी। और दूसरी बात ये है कि पानी भी बंद करना इतना आसान अमल नहीं है। ये भी इंडिया का कहने से कुछ होता नहीं। और ये जो नई उनकी क़यादत आई है नरेंद्र मोदी की शक्ल में, इनके पास धमकियों के तो अंबार है, क्योंकि उसका बैकग्राउंड जो है वो आप जानते हैं। तो इससे मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान जो है वो किसी तरह भी इंडिया की धमकियों में आएगा और पाकिस्तान उसकी बात को मानेगा। हाँ, एक सतह पर जो क़यादत है उसके मफादात हो सकते हैं कि बाहमी तौर पे तिजारत के या कोई किसी और तरह के, लेकिन मुल्की सालमियत पे कोई समझौता नहीं हो सकता, वो अपनी जगह पे कायम है। और ये जो बात अभी सर ने कही कि जो इंडिया भी कभी कोशिश करेगा कि वो इस सी पैक का हिस्सा बने, तो मुझे इकबाल का वो शेर याद आ रहा है कि मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। तो मशरक जो है वो एशिया है। बिल्कुल सही। और एशिया के इकट्ठे होने का वक्त आ रहा है, और उसमें पाकिस्तान अगर उसमें 2 मुल्क बुनियादी तौर पे बहुत अहम है, एक चाइना और दूसरा पाकिस्तान, और तीसरा
جو اقبال کے نزدیک ہے وہ ہے ایران. بالکل صحیح. تو ان تین کے جو اشارات ہیں وہ ہمیں مل رہے ہیں کہ ہمارے مفکر نے، شاعر مشرق نے جو بات کہی تھی اس کا سچ ہونے چاہ رہی ہے اور اس کا آغاز ہو گیا. پروگرام کا وقت آپ سے اختتام کو پہنچ گیا ہے. ڈاکٹر یمن ندیم صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. طارق مرزا صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. ناظرین محترم، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. منور عتیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.